आजाद बोल इंडिया में आपका खैर मकदम है। आपके साथ में आदिल खान आजाद। आज 7 अक्टूबर 2024 है। 7 अक्टूबर 2023 को जो कुछ भी हुआ उसकी पहली बरसी। तो आज ट्रिपल एच आई क्या कर रहे हैं? ट्रिपल एच शॉर्ट फॉर्म में बोल रहा हूं, हमास, हिजबुल्लाह, हाउथीस, और आई में दो लोग हैं, ईरान और इजराइल। सभी के बारे में खबर है। इजराइल कैसे क्या करके इसे मना रहा है, क्या कर रहा है गजा के लोगों के साथ। आज हमास ने क्या किया, हाउथीस ने क्या किया, हिजबुल्लाह ने क्या किया, जो भी किया बड़ा किया। और उसके बाद ईरान के खामनेई साहब ने जो बोला है वो बेहद खास है। शुरुआत करते हैं खामनेई साहब के हेब्रू भाषा में दिए उस बयान से। हेब्रू यहूदियों की जुबान, ज्यूज की, और उसमें उन्होंने एक मैसेज आज सुबह 6:29 जब हो रहे थे इजराइल में तब किया। ये वही वक्त था जब पिछले साल हमला शुरू हुआ था इजराइल पर हमास की अल-कस्साम ब्रिगेड का। 6:29। तब इंडिया में 8:59 हो रहे थे, यानी लगभग 9 बजने जा रहे थे। 9 तब उन्होंने किया। इजराइल और इंडिया के बीच 2.5 घंटे का फासला है। खामनेई साहब ने क्या लिखा है ब्रू में? उन्होंने लिखा, द अल-अक्सा फ्लड ऑपरेशन सेट द ज़ायनिस्ट रेजिम बैक 70 ईयर्स। यानी कि अल-अक्सा फ्लड जो 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने शुरू किया, उसने ज़ायनी हुकूमत को 70 साल पीछे धकेल दिया, 70 साल पीछे पहुंचा दिया। यानी जो कुछ भी उन्होंने 70 सालों में बनाया था सब गवा दिया, और ये सब कुछ हुआ अल-अक्सा फ्लड की वजह से। यानी 70 साल पहले जब फलस्तीनियों की जमीन पर बसने आए थे ज़ायनी बाहर से, जब उन्हें दुनिया में मार पड़ रही थी और फलस्तीन मिलाकर बसाया गया था, एक नया मुल्क पैदा हुआ था इजराइल नाम का, उसी वक्त में पहुंच गई है आज की इजरायली हुकूमत, इजरायली आवाम और मुल्क इजराइल। ये सुप्रीम लीडर अली खामनेई साहब का बयान है ईरान के। यानी कुछ नहीं गवाया, और इसे जो है अब दुनिया भर शेयर कर रही है। अब आते हैं ट्रिपल एच ने क्या किया, और आई एक और जो बाकी है इजराइल, उन्होंने क्या किया। ऑन ऑपरेशन अक्सा फ्लड एनिवर्सरी हमास फायर्स रॉकेट्स एट इजराइल। हमास ने अल-अक्सा फ्लड एनिवर्सरी पर रॉकेट फायर किए इजराइल पर। माना जा रहा था हमास की अल-कस्साम ब्रिगेड तबाह हो गई, बर्बाद हो गई, उनके पास रॉकेट्स खत्म हो गए। लेकिन इस मौके पर एक पहली बरसी कहिए या पहली सालगिरह, कोई मान रहा है इसे, ये इतनी कुर्बानियों के बाद भी गजा के बेगुनाह मासूम लोग जो बेगुनाह मारे गए, कुर्बान हुए, उसके बाद भी हमास के लिए ये मौका जो है वो फतह और जश्न मनाने का है। इजराइल के लिए ये दुख और गम मनाने का है, क्योंकि उनके 1000 से ज़्यादा सिटीजन मारे गए थे। तो 7 अक्टूबर को दोनों तरफ अलग अलग तरीके से देखा जा रहा है। गजा में भी कई लोग होंगे जो 7 अक्टूबर को गम के तौर पर मना रहे होंगे, क्योंकि इसी पहले दिन उन्होंने अपने लोगों को खो दिया, और इसी दिन गजा की बर्बादी की तारीख शुरू हुई। खैर, हम उसमें नहीं जाएंगे। ऑपरेशन अल-अक्सा फ्लड की एनिवर्सरी पर हमास ने रॉकेट दागे, और ये बताया उन्होंने कि रफा में भी और बॉर्डर पर भी और कुछ दीर अल-बला में भी उन्होंने आईडीएफ पर हमले किए जहां वो लोग खड़े हुए थे, और ठीक 6:29 पर हमले किए हैं। ये मैंने अल-मयादीन के आर्टिकल में पढ़ा। यानी ठीक वही वक्त जब मिशन अल-अक्सा फ्लड शुरू हुआ था पिछले साल, उसी वक्त इस बार भी हमास ने कुछ हमले किए हैं, जितनी भी मौजूदा उनकी कैपेबिलिटी है उस हिसाब से। हिजबुल्लाह ने रात बहुत बड़े हमले किए, और हिजबुल्लाह के हमलों के जो मैंने भाड़ देखे हैं सड़कों पर इजरायली, वो उतने बड़े तो नहीं जितना इजराइल करता, लेकिन बहुत बड़े हैं। पूरे गड्ढे, आदमी नीचे उतर गया, धुआं के गुबार उड़े। और अल-मयादीन की हेडलाइन बताती है, हिजबुल्लाह मिसाइल्स इंपैक्ट हाइफा सिटी, IF एडमिट मैनी डेड एंड इंजर्ड। हाइफा सिटी पर रात बहुत बड़ा हमला किया हिजबुल्लाह ने, और इजराइल की डिफेंस फोर्स ने इस बात को कबूल किया है कि कई लोग मारे गए हैं, कई जख्मी हुए हैं। जबरदस्त हमला था। ये उसकी हमले की तस्वीरें हैं। आप पहले फोटो में धुएं का गुबार देखिए। ये इतने बड़े गुबार तभी आपको देखने को मिल रहे होंगे जो गजा में या लेबनान में हमला हो। तो रात भर इजराइल के शहरों की, हाइफा की, किरियत शिमोना की सड़कों पर लोग इधर से उधर भागते रहे, अपनी जान बचाकर सड़कों पर रहे, क्योंकि भारी रॉकेट की बरसात लगातार कई घंटों तक होती रही।
یہاں اسرائیلی میڈیا نے اس میں رات کو یہ بتایا تھا کہ 10 لوگ زخمی ہوئے ہیں. حیفا اور آپ کا ٹیبیریاس سب جگہ جو ہے وہ حملے ہوئے ہیں. کچھ لوگ سیریس بھی ہیں. کریت شمونا میں بھی حملے ہوئے ہیں. یہ آج دوپہر کی تصویریں ہیں اور یہ تصویریں بتاتی ہیں کہ حزب اللہ کے حملے کم نہیں ہوئے. تمام کاریں تباہ ہو چکی ہیں کچھ جگہوں پر کالا دھواں اٹھ رہا ہے. بھینکر طریقے سے آگ لگی ہوئی ہے. اور یہ ویسٹرن گلیلی میں کیے گئے حملے ہیں جو حزب اللہ نے کیے ہیں. ملٹیپل وہیکلز کیچنگ فائر لکھا ہوا ہے. کئی گاڑیوں میں آگ لگی ہے. کئی بلڈنگز کو نقصان پہنچا ہے. حزب اللہ نے بہت سیریس ویپنز اس بار استعمال کیے ہیں یہ لکھا گیا ہے. تو 7 اکتوبر کو حزب اللہ نے حملہ اپنا نہ تیز کیا ہے بلکہ حملے میں کچھ نئی چیزوں کا اضافہ کر دیا ہے. یہ قدس نیوز نیٹ ورک فلسطین کا انہوں نے دکھایا کیسے یہ گاڑیاں جل رہی ہیں. آپ اسکرین شاٹ دیکھ رہے ہیں. ایک نہیں کئی گاڑیاں قطار میں لگی ہوئی جل رہی ہیں. لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی کتنے مرے. ہمیں نہیں پتا. یہ نہیں لکھ رہے تو ہم کیسے بتا دیں. اب انگلی رکھ کے تو نہیں گنتے ہے نہیں. بہت سے لوگ گن لیتے ہیں ارے آپ کو نہیں پتا عادل خان 2 لاکھ فوجی مرے. ہم مر گئے بھیا ختم ہو گیا. آپ نے انگلی رکھ کے گنے. ڈرون لانچڈ بائی یمنی ہاؤتھی اوور ٹیل اویو ہیڈنگ ٹوورڈز پلماچم ایئر بیس. اب یہ پلماچم ایئر بیس کی طرف جو رات کا اندھیرا تھا تب یمن کے ہاؤتھیز کا ڈرون جا رہے تھے. اور آپ سوچئے کہ پورے شہر کے بلڈنگز کے بیچ میں یہ ڈرون ہے. سرحدوں کو لانگ کر آ گئے اور اسرائیل کا ایئر ڈیفنس سسٹم کوئی بھی ایئر ڈیفنس سسٹم چاہے آئرن ڈوم ہو چاہے وہ ڈیوڈ والا ہو کوئی بھی نہیں روک پایا اسے. یہ یہاں تک آ رہے ہیں اور انہوں نے وہاں جا کر ہٹ کیا ہوگا تو کبھی اسرائیل قبول نہیں کرے گا. مینی انٹرسیپشنز فار اٹمپٹڈ یہ کہا گیا. ایک نہیں کئی ڈرونز تھے. بہت انٹرسیپشنز بہت تھے. انٹرسیپٹ کیا گیا. لیکن کیا ہوا. یمن کے ہاؤتھیز کے لیڈر سید ملک الحوثی ان کا ایک بیان جو تھا عبد الملک الحوثی کا رات آیا 7 اکتوبر کی ہی وجہ سے. انہوں نے کہا کہ 7 اکتوبر کو جو ہوا حماس نے جو کیا وہ بالکل ٹھیک تھا. ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ مضبوطی سے لڑے ہیں. 1 سال میں بھی انہیں شکست نہیں حاصل ہو پائی. اسرائیل کو کا جو فتح کا خواب ہے وہ خواب رہ جائے گا. وہ حماس کو کبھی ہرا نہیں پائے گا. اور آگے بھی ہم مضبوطی تھی فلسطینیوں کے ساتھ غزہ کے ساتھ اور حماس کے ساتھ کھڑے رہیں گے. اب اسرائیل کیا کر رہا ہے وہ بھی آج دیکھ لینا چاہیے. 7 اکتوبر کو یہ دھوئیں کا غبار دیکھ رہے ہیں اتنا بڑا. یہ اسرائیل کی بمباری کی مہربانی ہے. امریکی ہتھیار جو انہیں ملے ہیں مدد کی شکل میں ان امریکی ہتھیاروں سے فلسطینیوں کے اوپر آج بھی یہ قہر برپایا جا رہا ہے. قدس نیوز نیٹ ورک نے آج اسے شیئر کیا اور لکھا اسرائیلی ایئر اسٹرائک ٹارگیٹس لوکیشن ان دا ناردرن غزہ. یہ نارتھ غزہ ہے. نارتھ غزہ. اب اگر وہ لوگ کریں گے تو اسرائیل بھی تو کرے گا. کر رہا ہے. اور صرف یہ نہیں آپ دیکھیے کوئی اپنی گرل سے چھت کی گرل سے ویڈیو بنا رہا ہے. آج بھی نہ جانے کتنے فلسطینیوں کو آنکھ پہ پٹی باندھ کر یہ آپ قطار دیکھ رہے ہیں 1 2 3 4 تو ہیں مجھے دکھ رہا ہے. یہ فلسطینی آنکھ پہ پٹی باندھ کر ڈیٹینشن میں لے جائے جا رہے ہیں. کب تک کتنے مہینوں تک کتنے سالوں تک یہ جیل میں رہیں گے پتہ نہیں ہے. یہ کالندیا ریفیوجی کیمپ ہے. یروشلم میں آتا ہے. ویسٹ بینک سے لوگ پکڑے جا رہے ہیں. اور یہ ہے جینن جو ویسٹ بینک کا علاقہ ہے. غزہ تو تباہ ہو گیا. یہ ویسٹ بینک کی بھی تصویریں ہیں جو 7 اکتوبر کو سامنے آتی ہیں. تو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ تصویریں کیوں آتی ہیں. کیا حاصل ہوا ہے 1 سال میں. کون جیتا ہے کون ہارا ہے. انسانیت تو ہاری گئی ہے. دیکھ لیا ہم نے سب کچھ دیکھ لیا. ہمیں تو امریکہ کا رول غزہ میں جو ہم نے دیکھا ہمیں افغانستان ہمیں لیبیا اور ہمیں عراق سب سمجھ میں آ گئے. ہمیں ویتنام بھی سمجھ میں آ گیا. بہت شکریہ. HL شو یعنی ہیڈ لائن شو تھوڑا دیر سے آئے گا. کچھ مسئلے ہیں اس وجہ سے معافی چاہوں گا آپ لوگوں سے لیکن آئے گا ضرور. نہیں آئے گا تو انفارم کروں گا.